अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। सिलसिला मंजरनामा के लिए एक नई एपिसोड लेकर हाजिर खिदमत हैं। नाज़रीन किराम, जैसा कि आपको मालूम है कि ईरान और सऊदी अरब के दरमियान तल्लुकात बहाल हो गए हैं और इसे मुस्लिम उम्मा के लिए खुशाइंद करार दिया जा रहा है। इस हवाले से बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर जर्नलिस्ट हैं और दानिश्वर हैं, इंटेलेक्चुअल हैं, जनाब रशीद अहमद चुगताई साहब। अस्सलाम वालेकुम जनाब। वालेकुम सलाम। चुगताई साहब फरमाइएगा, बहुत खुशाइंद डेवलपमेंट, एक प्रॉमिसिंग मूव जो सामने आई और ईरान और सऊदी अरब के दरमियान जो कशीदा एक सूरत हाल थी वो ख़त्म हुई और दोनों तरफ से जो खैर सगाली के दौरे हैं वो शुरू हो गए हैं। क्या कहना चाहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सऊदी अरब और ईरान के दरमियान बहुत अरसे से, कई सालों से टेंशन चल रही थी और ये बड़ी तकलीफ दे थी, खुसूसी तौर पे उम्मत मुसलिमा के इत्तेहाद के लिए, ये हमारे लिए और पूरे मुस्लिम वर्ल्ड के लिए तकलीफ दे थी कि किसी तरह से यूनिटी ऑफ मुस्लिम होनी चाहिए। और इसके अंदर दाखिली खारजी अवामल बहुत से थे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है कि इस वक्त सऊदी अरेबिया और ईरान ने ये पॉलिसी इख्तियार की है कि वो दोबारा अपने जो है तल्लुकात को बहाल करेंगे, रिलेशनशिप को डिप्लोट। खसूसी तौर पर इस वक्त अगर हम चाइना का शुक्रिया अदा ना करें तो ये गलती होगी। चाइना ने इस वक्त वो किरदार अदा किया है कि जो हमारे मुसलमान ममालिक थे उनको करना चाहिए था, लेकिन फिर भी चाइना ने बहुत अच्छा काम किया। इन दोनों के दरमियान तल्लुकात, डिप्लोमेट तल्लुकात कोई रेस्टोरेशन के लिए जो काम किया है उसको बहुत अप्रिशिएट करते हैं और इसका जो इम्पैक्ट है इस खिते के अंदर बहुत ही पॉजिटिव होगा और जिसकी हम तवक्को कर रहे हैं कि भी होगा, भी जल्दी होगा इंशाल्लाह। क्योंकि दोनों मुल्क जो हैं ये यानी उम्मत मुस्लिमा के लिए पिलर्स का काम करते हैं। ये दोनों के दरमियान अगर तल्लुकात अच्छे हों तो तमाम मुल्क जो हमारे यहाँ रिफ्ट ख़त्म हो जाती है, खलीजी ममालिक में, गैर खलीजी ममालिक में, अफ्रीकन मुल्क में। तो इसलिए एक तो ये हुआ, दूसरा ये है कि जो प्राक्सी वार चल रही थी, इराक है, ईरान है, इराक में, शाम में और इसके अलावा यमन में जो हो रहा था, उस प्राक्सी वार के अंदर भी ये रियलिस्टिक अप्रोच अपनाई जाएगी जो कि सऊदी अरेबिया और ईरान अहम किरदार अदा करते हैं। तीसरा ये है कि ये जो आयल का जो प्रॉब्लम है, क्योंकि दोनों के पास आयल प्रोड्यूसिंग कंट्रीज हैं, तो इनकी वजह से जो कीमतों के अंदर इतदाल पैदा करने के लिए जो मैं समझता हूँ ईरान और सऊदी अरब किरदार करें इकनॉमिकली, ये हमारे रीजन पे बहुत बड़ा असर पॉजिटिव आएगा। पाकिस्तान की अगर हम बात करें, क्योंकि पाकिस्तान, दोनों ममालिक के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात हैं, लेकिन बाज़ इक़दाम पाकिस्तान नहीं कर पाता था किसी एक की नाराज़गी की वजह से। तो क्या कहेंगे कि पाकिस्तान पर ख़ास तौर पर इसके क्या असरात मुरतब होंगे? असल में इस काम के लिए अगर यानी ये एक हक़ाइक़ पे मबनी बात है कि साबका वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कोशिश की थी कि सऊदी अरब और ईरान के तल्लुकात को बेहतर बनाने इसके लिए इनिशिएटिव लिया था, लेकिन इनिशिएटिव पे वो कामयाबी ना हो सकी, लेकिन चाइना ने उसके अंदर कामयाबी पैदा की। अब इसका ये है कि अगर दोनों ममालिक के तल्लुकात अच्छे होते हैं तो पाकिस्तान के उसके बड़े असरात पड़ते हैं, इसलिए कि जब इनके तल्लुकात ख़राब होते हैं तो ये इन दोनों का जो इन्फ्लुएंस है पाकिस्तान की सोसाइटी के अंदर, कम्युनिटी के अंदर, रिलीजन के अतबार से वो बहुत ज़्यादा होता है। तो उससे पाकिस्तान जो है किसी बहुत हद तक सेफ हो जाएगा। खुसूसन फ़िरकावारियत जो थी, नफ़रत जो थी, जो हमारे यहाँ रिफ्ट पैदा होती थी कि ये ईरानी लॉबी का है, ये सऊदी लॉबी का है, उस रिफ्ट में जब कमी आएगी तो डेफिनेटली पाकिस्तान के अंदर एक बहुत ही खुशगवार माहौल पैदा होगा। मजहबी एतबार से, मजहबी कल्चर के एतबार से बहुत ही अच्छा खुशगवार मैसेज है। ये बताइएगा कि चाइना ने बढ़कर ये कदम उठाया, अमेरिका जो चाइना का इस वक्त एक समझे कि उसका एक उसके सामने डटे हुए हैं ये दोनों ममालिक एक दूसरे के सामने, तो इस सूरत हाल पे अमेरिका का क्या रद्द-ए-अमल सामने आ सकता है? मेरा ख्याल है अमेरिका ने तो ये कहा है कि हम चाहते हैं कि भाई मुस्बत ये डेवलपमेंट है उसके अंदर ज़ाहिरी तौर पे तो उनका यही एक रद्द अमल है कि वो पॉजिटिव इसको मैसेज दे रहे हैं लोगों को। तो जाहिर बात है कि चाइना एक पावर है, चाइना ने यहाँ इस रीजन में एक हमारा सी पैक के चलना है, तो जब तक यहाँ अमन नहीं होता तो ये सी पैक जहाँ चाइना का जो इन्फ्लुएंस है वो बरकरार नहीं रह सकता उस एतबार से। इसलिए चाइना ने जो कोशिश की है, अमेरिका जो है लामहल्ला वक्त के मुताबिक
وہ اپنی پالیسی کو چینج بھی کرے گا، رویے کو بھی چینج کرے گا. جب مسلم ورلڈ ایک طاقت بنتی ہے، پار بنتی ہے، پھر امریکہ تو کیا، کوئی بھی بندہ جو ہے، کوئی بھی طاقت جو ہے دنیا کی جو ہے، اور اس طاقت کے سامنے اپنا مقابلہ نہیں کر سکتی. ہسٹری پوری بتاتی ہے کہ مسلمان کی جب یونٹی ہوتی ہے تو پھر اس کے بعد ایمانی قوت پیدا ہوتی ہے، اس کا مقابلہ امریکہ کا کوئی بھی نہیں کر سکتا. ڈپلومیٹک ریلیشن میں کہا جاتا ہے کہ سفارتی جو تعلقات ہیں وہ منفیت کی بنیاد پہ اور ایڈوانٹیج کی بنیاد پہ قائم ہوتے ہیں، یعنی اس میں دوستی یا دیگر اقدار کو زیادہ ملوث خاطر نہیں رکھا جاتا. تو آپ کیا سمجھتے ہیں امریکہ کا سعودی عرب کی طرف سے تھوڑا سا ہاتھ کھینچنا اس کا باعث بنا کہ سعودی عرب نے جو امریکہ کا ایک دشمن تھا اس کے ساتھ ہاتھ بڑھا لیا؟ یہ کیا وجوہات بنی؟ ہاں، یہ بات آپ تو صحیح کہہ رہے ہیں کہ امریکہ چونکہ ایران کو، اصل امریکہ بھی ڈائریکٹ نہیں ہے، امریکہ بھی اسرائیل کی وجہ سے سمجھتا ہے، کیونکہ امریکہ کے ساتھ ڈائریکٹ ریلیشن کوئی ویسے خراب نہیں ہے بلکہ ایران کے اسی اعتبار سے، لیکن تاہم زائنسٹ جو ہیں، صہیونی جو ہیں، جو اسرائیل جو ہیں، وہ سارے ان کی معیشت پہ، ان کے یعنی پالیسی سازداروں کے اوپر چھائے ہوئے ہیں، ڈومینیٹ کرتے ہیں، لہٰذا وہ سارے کے سارے اسرائیل کی وجہ سے جو ہے نا پرابلم پیدا کرتے ہیں. لیکن یہ بات ٹھیک ہے کہ سعودی عربیہ جو ہے اس کا ایک بڑے اچھے ریلیشن سے ہیں امریکہ کے ساتھ، لیکن پھر بھی امریکہ جو سعودی عربیہ ہے اس کی ایک عام مسلمان ملک کی حیثیت نہیں ہے، وہ اس کے ہمارا وہ مرکز اسلام ہے، یعنی وہاں پہ پلیگریمیج سالانہ لاکھوں بڑے کروڑوں کی تعداد میں لوگ جاتے ہیں حج اور عمرہ کی صورت میں، تو وہ مرکز اسلام ہے ہمارا، اس کی طرف رجحان رکھنا، اس کی طرف محبت رکھنا، یہ جزو ایمان ہے ہمارا سب کا. تو اس لیے اس کی سعودی عرب کی حیثیت جو ہے وہ عام یعنی مسلمان ملک کی نہیں ہے، کیونکہ یہاں پہ مرکز اسلام ہے ہمارا، اس لیے اس کی طرف توجہ کرنا، اس کی ترقی کی، اس کی حفاظت کے لیے ہم کیوں کہتے ہیں کہ ہم اپنی افواج بھیج دیں گے اگر کوئی جارحیت کرے سعودی عربیہ. ایران نے بھی کہا کہ اگر سعودی عرب کے اوپر جارحیت ہو تو ہم اس کے دفاع کریں. دفاع ان سینس ہے کہ چونکہ وہ خانہ کعبہ ہمارا ہے، مدینہ منورہ وہاں پہ ہے، اس لیے مرکز اسلام کو کمزور نہیں ہونا چاہیے. اگر ہم سمجھیں کہ مرکز اسلام کمزور نہیں ہوتا نا تو یہ سمجھ لیں کہ مسلمان کی جو یونٹی ہے اس کا مقابلہ پھر جو ہے وہ غیر مسلم نہیں کر سکتے. دوسرا یہ ہے کہ ساتھ ہم یہ دیکھیں کہ یہ یو این او میں کوئی بھی ویٹو پاور نہیں ہے مسلمان کی، اس کی وجہ یہی ڈیوائڈ ہے. اگر آج مرکز اسلام کو آپ مضبوط کریں تو آپ دیکھیں کہ وہ کس طرح سے یعنی آپ کی پذیرائی ہوتی ہے یو این او کے اندر، اور آپ کے ساتھ امپلیمنٹیشن کرا سکتے ہیں، آپ نے کرا لو. یہ کشمیر کے اندر کیا ہو رہا ہے، ہم مسلمان کچھ نہیں کر رہے ہیں ان کے لیے جو کرنا چاہیے. اسرائیل کے اندر دیکھیں کیسے، فلسطین کے اندر کیا کر رہے ہیں وہ اس کا مسلمان کی یونٹی سے ریجن کے اندر بہت پازیٹیو اثر ہے. لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ یہ بتائیے گا کہ یہ مذاکرات جو شروع ہوئی تو ایک سوشل میڈیا پہ ایک خبر پھیلی، اس کی صداقت کے حوالے سے بتائیے گا کہ سعودی عرب جو ہے وہ جنت البقیع کی تعمیر پر وہ راضی ہو گئے ہیں، تو کیا اس میں صداقت ہے؟ اصل میں ایک تو یہ مجھے خبر ہی لگتی ہے. دوسرا یہ ہے کہ یہ بات آپ ذہن میں رکھیں کہ خاتون جنت جو ہیں، بنت رسول جو ہیں، ان کی قبر کے بارے میں اختلاف ہے، اور شیعہ علماء ابھی تک اس بات میں متفق نہیں ہے کہ جنت البقیع میں ان کی قبر ہے. اگر سعودی عرب بنائیں گے بھی تو یا اس پہ ہوگا بھی کوئی تو وہ پہلے متفقہ پوچھیں گے کس جگہ پہ ہے، کیونکہ ابھی تک شیعہ علماء کے اندر بالکل اگر دیکھیں یہ اختلافی مسئلہ ہے جن کو لوگ شاید بیان نہیں کرتے، اور یہ واقعہ حقیقت میں مبنی ہے کہ ان کی قبر کے بارے میں آئیڈینٹیفیکیشن بالکل نہیں ہو سکی ابھی تک کہ کہاں پہ قبر ہے. اس لیے میرا خیال ہے کہ اگر کبھی ایسا ہوا بھی تو انشاءاللہ یہ اچھی خوشخبری ہوگی کہ بھئی ہو جائے، لیکن ظاہری طور پہ یہ خبریں بھی ڈس انفارمیشن کی لگتی ہے، کیونکہ شیعہ علماء جو ہے، ایرانی علماء کا ابھی تک فتویٰ نہیں موجود کہ وہ جنت البقیع میں ہی. جی ناظرین، یہ تھے سینئر تجزیہ نگار جناب رشید احمد چغتائی، جن کا کہنا ہے کہ ایران اور سعودی عرب کے درمیان جو دوریوں کا خاتمہ ہوا ہے یہ مسلم امہ کے لیے خوش آئند ہے اور اسے جاری رہنا چاہیے. اللہ نگہبان.